अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नूर फातिमा है और मैं अपने चैनल आई उर्दू सीखे में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नूर फातिमा है और मैं अपने चैनल आई उर्दू सीखे में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया। तो चलिए आज हम अपना सबक नंबर 3 शुरू करते हैं, जो है ज़ुबान के बारे में। ज़ुबान क्या है? ज़ुबान की तारीफ़ क्या है? हाँ, आप ज़ुबान को किस लिहाज से सोचते हैं? आपकी नज़र में ज़ुबान जो है वो क्या चीज़ है? ये देखें, ये एक सर्कल है जिसमें मैंने लिखा है ज़ुबान। हमारे बोलने, बात करने, हमारे एहसासात, जज्बात, ख़यालात दूसरों तक पहुंचाने के सूती और लफ्ज़ी वसीले को ज़ुबान कहते हैं। अब ज़ुबान की जो है वो दो सूरतें होती हैं। एक होती है ज़ाहरी सूरत, ये जो आपको लिखी नज़र आ रही है, और दूसरी होती है मानवी सूरत। अब मानवी सूरत जो है वो कौन सी होगी? अगर आवाज़ अपनी मानवी हैसियत को अल्फाज के ज़रिए मुकम्मल तौर पर अदा न कर सके तो इब्लाग का अमल पूरा नहीं होता, क्योंकि अल्फाज मानी तालमेल मुनासिब रब्त से ही ज़ुबान का दायरा वसी होता है। अब इसमें ये कहा जा रहा है कि मानवी लिहाज से अगर आप जो हैं अपनी कोई बात, अपने अल्फाज बेतरतीबी के साथ किसी से कहते हैं और उसको उन अल्फाज की समझ ही नहीं लगती, आपकी बात उसके पल्ले ही नहीं पड़ रही, तो इसका मतलब है कि आपके जो अल्फाज हैं उस तक मुकम्मल तौर पर नहीं पहुंच सके और आप मानवी लिहाज से अपनी बात जो है वो पहुंचाने में फ़ेल हो गए हैं। इसलिए अल्फाज का चुनाव ऐसा करना चाहिए कि एक अनपढ़ बंदा भी जो है ना उसको भी वही बात समझ आए, और अगर एक पीएचडी बंदा है ना उसको भी वही बात समझ आए। ज़ुबान एक ज़िंदा हकीकत है। वक्त गुज़रने के साथ साथ इसमें तब्दीलियाँ आती रहती हैं, इसलिए ज़ुबानें जो हैं ज़मान व मकान के लिहाज से जो हैं मुख्तलिफ़ होती हैं। आप क्या कहते हैं 25 किलोमीटर शायद वल्लाह इल्म 25 किलोमीटर के फासले पर जाकर जो है वो लहजा जो है बदल जाता है। तो ये तो था कि ज़ुबान क्या है। अब ज़ुबान की तारीफ़। खुदा ने इंसान को नतक की सलाहियत दी है। नतक जो है तरसील का वसीला होता है, ठीक हो गया। जो आवाज़ या आवाज़ों पर मुश्तमिल होते हैं उन्हें हम हरूफ कहते हैं। अल्फाज अपनी लहरों की शक्ल में अस्वात कहलाते हैं, जिससे काबिल समात कलाम बनता है। यही कलाम जब इमला की सूरत इख्तियार करता है तो तहरीर कहलाता है। चलिए अब इसे समझते हैं कि इस पैराग्राफ में कहा क्या गया है। इस पैराग्राफ में क्या ये कहा गया है कि अल्लाह ताला ने जो है इंसान को बोलने की सलाहियत दी है, ठीक हो गया। अब बोलने की सलाहियत जब उसे दी है तो उसके पास आवाज़ तो है। अब जब आवाज़ है तो उसके पास अल्फाज भी हैं, उन अल्फाज को हम हरूफ कहेंगे। अब जब वो हरूफ जो हैं वो अल्फाज जो हैं जब वो एक तहरीर की सूरत इख्तियार कर लेते हैं तो वो एक काबिल समात यानी सुनने के काबिल एक कलाम बन जाता है, तो वो तहरीर कहलाता है, ठीक हो गया। कलाम के ज़रिए इंसान अपने ख़यालात, एहसासात, जज्बात का इजहार करता है। इसीलिए दूसरी मखलूक़ात की निस्बत जो है ना इंसान को अल्लाह ताला ने हैवान नातिक कहा है, ठीक है। ज़ुबान समाजी ज़रूरत है, बिल्कुल है। ज़ुबान समाज में बनती भी है, बिगड़ती भी है, संवरती भी है। ज़ुबान जो है समाज को तोड़ भी देती है, समाज को जोड़ भी देती है। ज़ुबान मोरसी नहीं होती। इसकी मिसाल आप इस हवाले से लें कि जब कोई बच्चा पैदा होता है तो वो जिस माहौल में पैदा होगा वो वहीं की मादरी ज़ुबान सीखेगा।
لیکن اس کے ساتھ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اگر وہ انسان یا وہ بچہ کچھ عرصے کے لیے اپنے ماحول سے کٹ جائے تو وہ اپنی مادری زبان تک بھول سکتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے تبدیلی، کہتے ہیں ہر چیز میں تبدیلی جو ہے نا لازمی ہونی چاہیے۔ جو انسان وقت کے ساتھ بدلتا نہیں ہے نا وہ انسان بہت پیچھے رہ جاتا ہے، اپنی وہ ہر شے جو ہے وہ تقریباً آہستہ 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 کر کے کھو دیتا ہے اور آخر میں وہ سفر ہستی سے مٹ جاتا ہے۔ دنیا کی ہر زبان تغیر پذیر ہوتی ہے، تغیر کی رفتار جو ہے وہ زیادہ بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے۔ کسی بھی زبان کے ارتقاء پر اگر ہم غور کریں تو یہ حقیقت سامنے آتی ہے، ایک ہی زبان سے کئی زبانیں جو ہیں وہ بگڑتی ہیں، کئی زبانیں بنتی بھی ہیں، یا کئی خاص زبانوں کی وجہ سے ایک زبان بنتی ہے، یا کئی خاص زبانوں کی وجہ سے صرف ایک زبان پر جو ہے وہ اثر پڑتا ہے۔ 20 یا 25 سال کی بات نہیں ہوتی، یہ صدیاں لگتی ہوتی ہیں ایک زبان کے بگڑنے میں، ایک زبان کے سنورنے میں۔ آپ اب دیکھیے صدیوں پہلے جو دکنی زبان تھی جس میں اردو کا اعلیٰ پائے کا نثر، اعلیٰ پائے کا شعر، اعلیٰ پائے کی شعری اور نثری جو سرمایہ موجود ہے وہ آج کی اردو زبان سے مکمل طور پر مختلف ہے۔ کیوں؟ کیونکہ الفاظ جو ہیں تبدیل ہو گئے ہیں، تغیر آ گیا ہے۔ اردو زبان کے بارے میں ایک بات یہ بھی ہے کہ یہ ہر لفظ کو نا اپنے اندر جذب کر لیتی ہے، لیکن جذب کرنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ ہر لفظ ہی اس میں ٹھوک دیں۔ تو ہمارے جو ہمارے کیا کہیں اب انہیں، ہمارے جو عالم، یہ جو ہمارے اردو کے عالم دین ہیں، اردو کے جو عالم ہیں، انہوں نے کیا کیا، ہر لفظ کو نکھر کر دیا ہے، ڈال دیا ہے، شاعری میں ڈال دیا ہے۔ یہ بیوقوف، تم چول، یہ شاعری ہوتی ہے؟ شاعری اسے نہیں کہا جاتا۔ شاعری وہ تھی جو دکنی دور میں تھی، ٹھیک ہو گیا۔ اب وہ سرمایہ تو موجود ہے، لیکن اس کے بعد سے لے کر اب تک آپ کو کبھی کوئی ایسی کتاب نظر نہیں آئے گی جسے آپ کہیں گے کہ اسے باوا آدم جو ہے وہ ایوارڈ دینا چاہیے۔ ایسی کوئی آپ کو کتاب نظر نہیں آئے گی، نہ شاعری کی نظر آئے گی، نہ ہی آپ کو نثر کی نظر آئے گی۔ اسی طرح اردو زبان جو ہے اب اس کی یہ نئی شکل ہے، تو وقت کے ساتھ ساتھ جو دکنی زبان تھی اس نے شاید تبدیلی نہیں لائی وہ اپنے اندر، تو وہ اپنا وقار جو ہے برقرار نہیں رکھ سکی۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک بات جو قابل غور ہے وہ یہ بھی ہے کہ زبان کو وقت کے تقاضوں کے ساتھ ساتھ کچھ حد تک جو ہے تبدیل ہو جانا چاہیے، کیونکہ اگر ایسا نہیں ہوتا تو وہ جو زبان ہوتی ہے نا وہ صفائی ہستی سے مٹ جاتی ہے۔ اس کی مثال جو ہے سنسکرت ہے۔ جس زبان کے بولنے کا جو ہے حلقہ جو ہے جتنا وسیع ہوگا، جتنا مستحکم ہوگا، وہ زبان جو ہے اتنی ہی مہذب ہوگی۔ امید ہے آپ کو زبان کیا ہے اور زبان کی تعریف یہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر آپ مجھ سے اردو کے متعلق کوئی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو بلا جھجک پوچھ سکتے ہیں۔ میری یوٹیوب آئی ڈی پر جو ہے میں ٹک ٹاک کا لنک دے دوں گی، اور ٹک ٹاک آئی ڈی پر جو ہے میں اپنے یوٹیوب چینل کا لنک دے دوں گی۔ آپ بلا جھجک کوئی بھی سوال پوچھ سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں کہ کسی خاص ٹاپک پر جو ہے، کسی خاص شخصیت پر، کسی خاص شاعر پر کوئی ویڈیو بنائی جائے تو آپ مجھے وہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ میں ضرور انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ آپ کی امیدوں پر جو ہے وہ پورا اتروں۔ مہربانی کیجیے، اب میرا چینل جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کیجیے، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ ملتے ہیں سبق نمبر 4 میں۔